तुसें मुलाकात कराने जेहड़ियां शख्सियात मुआशरे च किसी न किसी रूप एक शोहरत रखड़ियां, एक तारफ रखड़ियां और तारफ वो रखड़ियां जिसने मतलब अक्सर में आना होना कि साढ़े नाल मौजूद हैं जनाब इसलिए जहांगीर अशरफ साहब जो किसी तारफ ने मुताज नहीं जी। बहुत शुक्रिया जनाब। अस्सलाम वालेकुम जनाब। वालेकुम सलाम जनाब। जनाब गुफ्तगू असी और तुसें आती च असां तकड़ियां बितरा अदद किताबां माशाअल्लाह बड़ियां खूबसूरत इन्होंने टाइटल सर वर्क है ये तुसें अपनी किताबां ही यकीनन जी जी। असां ये दसो कि किताबां ना नाम क्या हैं और केड़े मौजू पर हैं और इन्होंने लिखने ना जड़ा टाइम आओ आपस में कितना दौरानिया दूरी ना आया यानी कितने कितने अरसे बाद किताबां आई जी। जी ये पहली किताब है जी इस तरह ना आया हुए ख्वाब सब शराब। ठीक है जी। ये किताब 1992 में पहली दफ़ा ये पब्लिश। ठीक है ये गुजारिश कर सके अगर तुसें साढ़े कैमरे ने इन सामने तक ही सकना अगर साढ़े दोस्त है वापस ठीक है जी। ये जड़ा है ना जी ये किताब 1992 च पहली दफ़ा पहली किताब है ये छाया हुई। ठीक है और हुए ख्वाब सब शराब। लेकिन इसका जो वॉल्यूम था या इसका जो साइज था इससे कम था। राइट। लेकिन उसके बाद कुछ अरसा शायरी जारी रखी तो 2010 में मैंने इसमें कुछ और मवाद शामिल करके और अच्छे तरीके से बेहतर तरीके से इसको पब्लिश कराया और इसकी हमने जिसे कहते हैं ओपनिंग सेरेमनी भी हुई थी यहाँ पे और यहाँ बाकायदा तौर पे इस किताब को काफ़ी पज़ीराई मिली। तो ये किताब दोबारा शाया हुई 2010 में, इसमें कुछ एडिशन किया गया। फिर उसके बाद मेरी दो किताबें एक साथ शाया हुई। एक तो शायरी पे थी जिसका नाम है हुए ख्वाब सब शराब। ज़बरदस्त। ये शायरी की थी। ये मौसम बदलेगा जी ये इसका था मौसम बदलेगा। दूसरी किताब थी मौसम ये 1914 में नहीं 2014 यानी 2014 में ठीक ये हुई है। और यानी पहली हुई थी 92 में और ये हुई 2014 में। ये दूसरी दरमियान में 8 और 14 22 साल का वक्फा ये वक्फा है। उसका कुछ हिस्सा जो है ना इस पहली किताब में एडिशन के तौर में शाया हुआ। फिर ये दूसरी हुई और ये इसके साथ जो दूसरी किताब थी ये थी सदाए बाज़गश्त। तो ये जो सदाए बाज़गश्त है ये कॉलम्स है मेरे मज़ामीन है जो मैंने मुख्तलिफ अखबार में यहाँ बरतानिया के लोकल अखबार में, कुछ पाकिस्तान के अखबार में, कुछ इंटरनेशनल अखबार में मुख्तलिफ। इसमें एक दो इंग्लिश के भी मज़ामीन हैं जो लिखे गए थे। एक कश्मीर पे है और इसी तरह एक जो है ना टेररिज्म पे है कि हम पे जो इल्ज़ाम लगाया जाता है दहशत गर्दी का। तो ये इंग्लिश में इसलिए लिखे थे कि यहाँ के जो इंग्लिश बोलने वाले लोग उनको भी हमारे जो को ये बात पता चले कि हमारे ये मसाइल हैं, आप जो है ना इसको दूसरी तरफ ले जा रहे हैं। तो इसमें दो इंग्लिश के मज़ामीन हैं। तकरीबन इसमें 50 के लगभग मुख्तलिफ मौज़ूआत पे कॉलम और मज़मून है जिसमें दहशत गर्दी, पाकिस्तान के निज़ाम तालीम पे, टैक्स में हमारे क्या खामियां हैं, हम किस तरह दूसरी दुनिया से पीछे हैं, साइंस में हम क्यों पीछे हैं, माशी तौर पे हमें कौन सी तब्दीलियां करनी चाहिए, माशियात के मौज़ूआत पे भी हैं और सियासी निज़ाम पे, डेमोक्रेसी पे, ह्यूमन राइट्स पे और जो फिर हम जो है ना दूसरों के जो आलाकार हमें जो बड़ी ताकतें इस्तेमाल कर रही हैं उन चीज़ों पे मुख्तलिफ मौज़ूआत पे इसमें बहुत सारे तकरीबन जो है ना 50 के लगभग मज़ामीन है। मतलब है मैं आपको एक दो मौजू बता देता हूँ। पाक अमरीका तल्कात, इसमें अमरीका और पाकिस्तान के तल्कात पे रोशनी डाली गई है कि ये किस तरह में इस्तेमाल किया जाता है। फिर समाजी इंसाफ की ज़रूरत के माशरे में समाजी इंसाफ नहीं होगा तो कैसे वो माशरा आगे जा सकता है। फिर खौफ के ताबे पॉलिसियाँ, जैसे हम ये डरते डरते पॉलिसियाँ बनाते हैं कि अफ़गानिस्तान में अगर हमने रशिया के ख़िलाफ़ ना जाएंगे तो रशिया हम पे हमला कर दे, तो ये खौफ के। फिर इसके बाद कश्मीर फिर उदास है। कश्मीर फिर उदास है। तो फिर एक मज़मून इसमें है जमहूरी रवैयों का फुकदान के आपके अंदर जमहूरी रवैये ही नहीं है तो जमहूरियत कैसे आएगी। अच्छा, इसमें एक है मुस्लिम दुनिया के साथ अमेरिका का रवैया, अमेरिका और अखंड भारत और इस तरह के बहुत सारे और इसमें मज़ामीन हैं जो
इस किताब में जो कॉलम और मज़ामीन की किताब है, ये बुनियादी तौर पे अवाम और हुक्मरान, हम ही दहशत गर्द हैं, जनूबी एशिया का थानेदार, जहाद या दहशत गर्दी, इंदो पाक मुज़ाकरात की नाकामी, कैद आदम का पाकिस्तान, मुशर्रफ और मसला कश्मीर, खुफियात, गुर्बत और करप्शन, क्या हम आज़ाद हैं, सराकी सूबा, महाते मोहम्मद या इमाम खमीनी, क्या हम महाते मोहम्मद के नक्शे कदम पे चलें या इमाम खमीनी के महाते मोहम्मद ने इनकलाब तो नहीं लाया था ना किसी का खून किया, लेकिन उसने मलेशिया की हालत बदल दी थी। बिल्कुल सही। इमाम खमीनी इनकलाब भी लाया और मज़हब का भी इस्तेमाल था, लेकिन ईरान की हालत बदतर हुई है। बिल्कुल सही। तो ये इसमें इस तरह की है। फिर मुशर्रफ से रहमत डेविस तक, ये था बलोचिस्तान का असल मसला क्या है, हकूक़ नस्वां पे है और मुल्की सलामती को दरपेश मिसाल, और जो इंग्लिश के मज़ामीन थे उसमें आर कश्मीरी, फ्रीडम फाइटर आर टेररिस्ट, इस्लाम रिलीजन ऑफ पीस एंड हार्मनी, वार अगेंस्ट टेरर एंड ह्यूमन राइट्स, इस तरह की चीज़ें हैं जिसमें ये मुख्तलिफ मज़ामीन इसमें शामिल हुए हैं, जिसमें पाकिस्तान के कौमी और बरतानिया के अखबारात, उर्दू अखबारात और इंग्लिश अखबारात में ये मेरे मज़ामीन हैं, जिनमें से मैंने कुछ इंतखाब करके, क्योंकि सारे करता तो बहुत बड़ी किताब था, तो उसमें से जो चीदा थे वो हमने इस किताब में, ये मेरी ये दोनों किताबें 1992 के बाद ये 214 में तसनीफ आपके सामने, ये दो तसनीफ आई, मौसम बदले का और सदाए बाज़गश्त। राइट। आज बड़ा खूबसूरत मौसम है जी, रोमांटिक सा मौसम है, हवा बड़ी तेज़ चल रही है जी। और आपके माथे के बाल भी माशाल्लाह बड़ी तेज़ी से लहरा रही हैं, तो मौसम यकीनन बदलेगा इंशाल्लाह, ये उम्मीद पर दुनिया कायम है। और सदाए बाज़गश्त जो है वो पर भी नज़र रखनी चाहिए, सुननी चाहिए, ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि कान नहीं धरेंगे सदाए बाज़गश्त के ऊपर तो भी बात नहीं बनेगी। तीसरी किताब कौन सी थी? ये तीसरी यही कॉलम की थी ना, कॉलम की पहले थी कि हुए ख्वाब सब शराब, फिर था मौसम बदलेगा और तीसरी थी सदाए बाज़। ये 1992 की थी, हुए ख्वाब सब शराब। फिर ख्वाब पूरे हुए, ख्वाब कुछ तो ख्वाब पूरे हुए, ज़ाती तौर पे तो शायद पूरे हुए, लेकिन जो हमने अपने मुल्क के लिए, अपनी कौम के लिए, अपनी आवाम के लिए ख्वाब देखे थे उनमें से अक्सर नहीं पूरे। और जिन ने देखे थे, जिन ने देखे थे उनके वो अक्सर, ये जो सोच है आपकी ये इज्तिमाई है, क्योंकि इसके साथ बहुत सारे लोग जुड़े हुए हैं, इसीलिए मैंने ये एक कथा जो मेरी है, मैं वो मौसम बदलेगा में कि कब तक कोई संभालेगा, कब तक कोई संभालेगा खुद जो तू ना संभलेगा, कब तक कोई संभालेगा खुद जो तू ना संभलेगा, गुलशन की अब यारी कर, एक दिन मौसम बदलेगा, एक दिन मौसम बदलेगा। ये ज़रूर है कि हमारे ख्वाब पूरे नहीं हुए, लेकिन हमें उम्मीद है कि मौसम बदलेगा। उम्मीद का दामन गोया छोड़ना नहीं चाहिए। नहीं, हमें आज भी है, क्योंकि ये ना समझे कि ख्वाब शराब हुए तो हमारी उम्मीद भी मर गई, उसके लिए हम उम्मीद नहीं मरी। ख्वाब शराब होने से पहले आप यूके में थे या पाकिस्तान में? पाकिस्तान में ज़्यादा टाइम था, वहाँ पर ही उस दौरान 92 में, छपी मैं 98 में आया हूँ यूके में। तीनों किताबें मुख्तलिफ इदारों ने छापी हैं या एक ही ने? मुख्तलिफ इदारों ने छापी हैं जी। ये दोनों किताबें जो है ना, ये हमारे क्या नाम है, पाकिस्तान का बहुत बड़ा संगे मील पब्लिकेशन, लाहौर का बहुत बड़ा इदारा है, उन्होंने और लाहौर चूँकि प्रिंटिंग का मरकज़ भी है, गढ़ है बहुत बड़ा, उन्होंने इसको छापा है। और ये मेरे लिए एजाज़ है कि मेरे इल्म में तो शायद नहीं है कि बरतानिया के बहुत कम राइटर हैं कि जिनको शायद एक आध किसी को की छपी हूँ, लेकिन संगे मील पब्लिश ने, इसका मतलब संगे मील इदारे कैसे इदारा है जो उन्हीं लोगों की चीज़ें छापता है जो छापे जाने के काबिल हो, क्योंकि उनका एक तो पहले ही है कि वो किताब का जायज़ा लेने के लिए उसका म्यार की कमेटी है, उसके बाद एक लीगल कमेटी होती है वो देखती है कि ये पाकिस्तान के जो मफादात हैं उसके ख़िलाफ़ या नज़रिया पाकिस्तान के ख़िलाफ़ या नज़रिया इस्लाम के ख़िलाफ़ तो ऐसा मवाद नहीं है, तो
कमाने की मुहिम पर नहीं है, बल्कि एक उन्होंने क्लास रखी हुई है। वो पूरा करते हैं और उन्होंने तकरीबन इसको छापने में गोया- 1 साल लगा दिया। गुड, गोया उससे तो उसके प्रोसेस सारे से गुजर के वो ये जबरदस्त, किताब- गोया ये भी कही जा सकती है कि वो इदारा ऐसा इदारा है कि उनके की किताब छपी हुई का राइटर को एक सर्टिफिकेट भी साथ मिल जाता है कि इसका ज़हनी रुझान कैसा है। ये बिल्कुल ऐसे ही है, लेकिन हमें वो सर्टिफिकेट से ज़्यादा ये था कि एक उन्होंने हमें इज़्ज़त बख्शी, उन्होंने मेरी किताबें छापी। बिल्कुल गो के इसमें वो उनका प्रोसेस बहुत लंबा था। वैसे तो आप जाएं पैसे दें तो 1 हफ्ते के अंदर किताबें आपको मिल जाएंगी, बिल्कुल, समझें, लेकिन इसमें बहुत टाइम लगा, कमो बेश 1 साल लगा। शायरी की किताबें 2 लिखी आपने और एक किताब आपने कालम निगारी की लिखी। कालम निगारी की 2014 में आई और 1992 में शायरी की पहले किताब आई हुए ख्वाब सब सराब। तीसरी किताब कब छपी? ये दोनों एक साथ छपी मौसम है, बदलेगा एक साथ ही छपी है। सदाए बाज़गश्त ठीक। और 14 जो ये 14 को ही छपी ठीक। है। तब तक आप यूके आ चुके थे? जी, उस वक्त तो मुझे काफ़ी अरसा हो काफी गया अरसा था हो गया था। यूके। इन किताबें लिखना बड़ा मुश्किल काम है, दकीक इल्म है, दकीक काम है। अर्क रेजी बहुत करनी पड़ती है, मटेरियल को तरतीब में लाना, फिर उसे सफ़ाई करतास पर बखेरना। क्योंकि जैसा आपने खुद फरमाया है कि कालम तो मेरे बहुत थे, उन कालमों में से मैंने सेलेक्ट किए कि ये छापे जाने के काबिल कौन से हैं। इसी तरह इल्म सारे को जो जहन में मौजूद है या पेपर पर लिखा हुआ है को दोबारा इस किताबी शक्ल में लाने के लिए, फाइनलाइज करने के लिए बड़ी मेहनत करनी पड़ती है। आजकल तो लाइब्रेरियाँ मतरूक हो चुकी हैं, बहुत ज़्यादा कम हो गई हैं। बेवल में आलम साहब थे आपके एक दोस्त, बड़े प्यारे लतीफ़ आलम साहब, उन्होंने बड़ा अच्छा काम किया था, यूके से वापस गए। उन्होंने इल्म का ये समुंदर लोगों को दिखाने के लिए किताबें इससे पहले चौधरी यूनुस साहब की साहब की। तो अब आस्ता आस्ता इंटरनेट ने जगह ले लिया, लोगों के पास टाइम भी कम हो गया है, मोबाइल आ गया। जैसे अभी भी इस वक्त हमारे दोस्त मोबाइल पर ही इस वक्त देख रहे हैं, पाक वतन टीवी पर सारे लोग सुन रहे हैं। अभी मैं तकरीबन कमो बेश हर दूसरे दिन कॉलम लिखता हूँ अभी और वो मैं सोशल मीडिया पे शेयर करता हूँ ठीक और वेब बेस अखबारात के लिए लिखता हूँ। तो वो उसका फैलाव बहुत ज़्यादा है बनिस्बत जो है ना किताब और अखबार के, क्योंकि जदीद आ गई ना, हाथ में आ गया सब आ गई। आप जो ये कह रहे हैं ना कि जितने भी मज़ामीन लिखे थे ना वो शाया होने के तो काबिल थे, तभी तो अखबार ने शाया की। बिल्कुल सही है। लेकिन उस तो टहलते हम पीछे भी जाएंगे और बातचीत का सिलसिला जारी रहेगा ताकि नाजरीन से पूरी तरह बात भी हो सके अगर थोड़े से और पीछे होते हैं तो। इस तरह जो मेरा सवाल करने का मकसद था उसकी तरफ मैं दोबारा वापस आता हूँ, जो मैं मुकम्मल नहीं कर सका कि किताबें लिखने और अखबारात में कालम लिखने के दौरान का कोई इस रिलेटेड कलम कबीले का एक फ़र्द होने की हैसियत से यादगार कोई वाक़या भी इससे रिलेटेड आपके जहन पर नक्श हुआ है? किसी कारी ने कोई ऐसी लाइन लिखी हो, कोई रिस्पांस दिया हो, या किसी की लाइन बदल गई हो, ज़िंदगी बदल गई हो? जी ऐसे बहुत सारे वाक़े हैं जी। बहुत सारे लोगों ने बहुत सारा अप्रिशिएट भी किया है और बहुत सारे लोगों ने धमकियाँ भी दी हैं। ओके। उसमें बड़े बड़े सफ़ीर और मशीर भी शामिल थे। तो उन जिनको अच्छा नहीं लगता, जिनके मफाद पे कोई बात ज़रब पड़ती है तो उन्होंने धमकियाँ भी दी हैं। लेकिन हमने तो अल्लाह को जान देनी है, अल्लाह पे ये वो फरीदी वाली अल्लाह वाली जान नहीं है। जी बिल्कुल। लेकिन हमने तो इस पे क्योंकि लिखने में हमने कुछ कमाया नहीं है, हमने तो गंवाया ही है। हमने तो कोई इन चीज़ों से कोई जिसे कहें माली फ़ायदा या कोई वो नहीं हुआ, मगर हमने एक मिशन समझ के ये काम जारी रखा और अब भी ये काम कर रहे हैं। इससे हमारा मकसद हरगिज़ कोई मफादात हासिल करना नहीं है, ना वो कालम की सूरत में। शायरी में तो वैसे भी शायर तो वैसे भी थोड़े से पागल और जुनूनी होते हैं, इसीलिए वो शायरी करते हैं। ठीक कहा आपने। तो आज अगर हम आपसे इस वक्त पाक वतन टीवी के कैमरे की वसातत से दुनिया भर में देखने सुनने वालों के लिए फरमाइश करें कि कौन सी किताब में से क्या सुनाना पसंद करेंगे, मौसम के इस खूबसूरत नज़ारे को सामने रखते हुए, धूप भी जब चमक रही है और चेहरे को भी माशाल्लाह उसने एक रौनक बख्शी हुई है, पस मंज़र में वो खूबसूरत बतखें, परिंदे, अल्लाह की मखलूक जो तैर भी रही है, जो उड़ भी रही है पंख बखेरे हुए, तो क्या सुनाना पसंद करेंगे आप? जो सुनना पसंद करेंगे वो सुना। चलें जी, अपनी पसंद की भी करें, फिर हम उसके बाद आपको फरमाइश भी करेंगे जी।
آپ کو پہلے میں جو ہے نا ہوئے خواب سب سراب سے جی ایک بالکل بڑے ابتدا کی میں ایک آپ کو نظم سناؤں گا. ٹھیک ہے یہ نظم آپ نے حبیب جالب صاحب کی ایک نظم تھی کہ جی ہم نہیں مانتے ظلم کے یہ ضابطے, واہ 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 اس دستور کو صبح بے نور کو زبردست میں نہیں مانتا. تو اس چیز کو جب ہم بہت اس وقت ینگ تھے, 92 سے پہلے کی بات ہے, جی تو بڑے امپریس بھی تھے. تو اس پیرائے میں ان سے بلکہ اگر یہ کہوں گی یہ میں حبیب جالب صاحب کی نظر کرتا ہوں تو بجا نہیں ہے. زبردست تو اس میں نے لکھا تھا کہ تیری فرما روائی ہم نہیں مانتے, تیری فرمان روائی ہم نہیں مانتے, مانا کہ تیرے پاس دولت ہے, مانا کہ تیرے پاس دولت ہے, سرمایہ و جاگیر ہے, جاؤ عظمت ہے, اور ذل اعلیٰ سے تجھ کو نسبت ہے, واہ واہ مگر سیم و زر کی بڑائی ہم نہیں مانتے. بہت اچھے, مانا کہ تیرے پاس دولت ہے, سرمایہ و جاگیر ہے, جاؤ عظمت ہے, اور ذل اعلیٰ سے تجھ کو نسبت ہے, مگر سیم و زر کی بڑائی ہم نہیں مانتے. اپنے حق سے کیوں کوئی آگے بڑھے, واہ واہ اپنے حق سے کیوں کوئی آگے بڑھے, ایک کھائے اور 100 کیوں بھوکا مرے, سبحان اللہ, کیا بات ہے, ایک کھائے اور 100 کیوں بھوکا مرے, بھوکا مرے. اپنے حق سے کیوں کوئی آگے بڑھے, 100 کھائے اور ایک کیوں بھوکا مرے, بندے پہ بندہ کیوں راج کرے, بندو کی خدائی ہم نہیں مانتے. بندوں کی خدائی ہم نہیں مانتے, بالکل ٹھیک ہے جناب. اور کوئی بھوکا مرے اور کوئی عیش اڑائے, ٹھیک, کوئی بھوکا مرے کوئی عیش اڑائے, کوئی دھوپ جلے اور کسی پہ ہے سائے, امیر اور غریب خود خدا نے بنائے, اہل دیر و حرم کی سچائی ہم نہیں مانتے. بہت اچھے, بہت خوب, اہل دیر و حرم کی سچائی ہم نہیں مانتے. تو نے بیچا ہے دین مبین کو, جی تو نے بیچا ہے دین دین مبین مبین کو, تو نے ٹیکا ہے ظلم کے آگے جبیں کو, تو نے متزلزل کیا ہے ایمان و یقین کو, اے ملا تیری پارسائی ہم نہیں مانتے. واہ واہ واہ, اے زبردست, ملا تیری پارسائی ہم نہیں مانتے. خرد نے جونکی ہے آنکھوں میں دھول, خرد نے جونکی ہے آنکھوں میں دھول, عقل اور خرد کی رہبری نہیں قبول, زبردست, میرے لیے کافی ہے عشق رسول, بہت اچھے, میرے لیے کافی ہے عشق رسول, اہل دانش کی رہنمائی ہم نہیں مانتے. بہت خوب, اہل دانش کی رہنمائی ہم نہیں مانتے. سوشلزم نہ اشتراکیت چاہیے, سوشلزم نہ اشتراکیت, یہ چاہیے, نہ بندوق پہ بندوق کی حکومت چاہیے. سوشلزم نہ اشتراکیت چاہیے, نہ بندوق پہ بندوق کی حکومت چاہیے, نہ مغرب زدہ جمہوریت چاہیے, لینین اور لنکن کی پیشوائی ہم نہیں مانتے. بہت خوب, اور ظلم کرنا تیرا دستور و منشور, ظلم کرنا تیرا دستور و منشور, جھوٹا ہے تیرا نعرہ آئے کیسان و مزدور. ظلم کرنا تیرا دستور و منشور, جھوٹا ہے تیرا نعرہ کیسان و مزدور, کریں گے ہم بغاوت ضرور, اے میر شہر تیری فرما روائی ہم نہیں مانتے. بہت خوب, اے بہت خوب, امیر شہر تیری فرما روائی ہم نہیں مانتے. بہت ایک سوچ بھی ہے, اور گزرے وقت کی بھی عکاسی ہے, اور آج کے دور کی بھی حقیقی معنوں میں جبر و تسلط کا جو ایک رواج قائم ہو چکا ہے, جو رسم قائم ہو چکی ہے, اس کے حوالے سے ہے. اسی پیرائے میں اگر ہم آگے چلتے ہیں موسم کو بھی دیکھتے ہوئے, تو آپ نے بولا کہ ان کتابوں کے دوران مجھے دھمکیاں بھی ملیں, مشکل وقت بھی آیا, چاہے سچ بولنا چونکہ جرم ہے, جی, ہر دور میں جرم رہا ہے, آج بھی یہ جرم باقی ہے. لطیف پیرائے میں بھی بہت سارے شاعری جو ہے یقیناً آپ نے کی ہوگی, جو بالکل شاعر جو ہوتا ہے نا جی, وہ لطیف جذبات کو آسان زبان, یہ تو ان لوگوں کو جو درد ہے, جو کسان ہے, دہقان ہے, مزدور ہے, محنت کش ہے, حقدار ہے اور مظلوم ہے. لیکن ایک مظلوم وہ بھی ہوتا ہے جو دل کی چوٹ کھایا ہوتا ہے, اور سماج اس کی راستے میں, اس کے اور اس کے محبوب کے راستے میں حائل ہو جاتا ہے. ایسی گھڑیاں, ایسی کیفیت بھی لکھتے ہوئے طاری ہوئی ہے کبھی؟ جی دیکھیں جی, ہر انسان جو ہے نا, کوئی بھی انسان ہے, محبت اس میں ایک اللہ نے خوبصورت جذبہ رکھا ہے, جی, اور یہی جذبہ آپ کو جو ہے نا متحرک کرتا ہے. بہت آپ جو آپ کھڑے
یہ کام کر رہے ہیں، اس میں آپ کو بھی حاصل مجھے پتہ ہے کم ہی ہے، لیکن یہ آپ کی محبت ہے اس پروفیشن سے، یا میری محبت ہے شاعری سے کہ میں اپنا یہ ٹائم اگر کسی اور چیز پہ پروڈکٹیوٹی پہ لگاتا تو میں شاید کوئی اس سے مالی بہت سارے فائدے لے سکتا، یقیناً بالکل، لیکن یہ ایک کام جو ہوتا ہے نا یہ محبت کے ہی زمرے میں آتا ہے۔ لیکن آپ جس محبت کی طرف اشارہ کرتے ہیں تو اس میں میرے سے بھی پہلے بھی یہ سوال کیا گیا، تو میں اس کا جواب ایک نظم کی صورت میں دینا پسند کروں گا، اور یہ نظم میری کتاب موسم بدلے گا، اور آج بھی موسم بدلا ہوا یعنی ہے، آسمان پر اٹکیلیاں کھیلتے وہ سرمئی کلر کے جو بادل ہیں اور پرندے پر پھیلائے ہوئے ہیں، اور جس طرح وہ پہلے تو ایک چیز، وہ ایک شعر یہ تازہ ہے، ابھی میرے کمپلیٹ نہیں ہوئی ہے، یہ میں ایک آپ کہہ سکتے ہیں گیت لکھ رہا ہوں، اس کا ایک ابھی کمپلیٹ بھی نہیں ہوا، اس کا شعر آپ کو سنا دوں ضرور کہ گلو سے خوشبو، گلوں سے خوشبو، گلو سے خوشبو دنک سے رنگ لیتا ہوں، واہ واہ، گلوں سے خوشبو دنک سے رنگ لیتا ہوں، میں شاعر ہوں لفظوں سے، گلو سے تصویر سوری معافی چاہتا ہوں، گلو سے خوشبو دنک سے رنگ لاتا ہوں، گلو سے خوشبو دنک سے رنگ لاتا ہوں، میں شاعر ہوں لفظوں سے تصویر بناتا ہوں۔ بہت اچھا، تو ہم شاعر لفظوں سے تصویر بناتے ہیں، تو اس کا جو ہے نا کہ یہ کچھ اس طرح تھا کہ ہم جیون کی راہ میں چلتے رہے، ہم جیون کی راہ میں چلتے رہے، ہم جیون کی راہ میں چلتے رہے، لوگ ملتے رہے، لوگ بچھڑتے رہے، رائٹ، ہم جیون کی راہ میں چلتے رہے، لوگ ملتے رہے، لوگ بچھڑتے رہے، کچھ قدرت کا دل کا شاہکار تھے، واہ واہ واہ، کچھ قدرت کا دل کا شاہکار تھے، کچھ حسن کی نیم کش تلوار تھے، واہ واہ، آنکھوں میں اپنے کئی خواب تھے، آنکھوں میں اپنے کئی خواب تھے، مقدر میں لکھے عذاب تھے، جی ہم مشقت کی چکی میں پستے رہے، بہت اچھا، ہم مشقت کی چکی میں پستے رہے، مصائب کے شب و روز بڑھتے رہے، بہت اچھا، مسائل سے عمر بھر نہ فرصت ملی، عشق کرنے کی ہم کو نہ مہلت ملی، واہ واہ واہ، مسائل سے عمر بھر نہ فرصت ملی، عشق کرنے کی ہم کو نہ مہلت ملی۔ تو یہ دنیا کے جو مسائل ہیں نا، جو میرے جیسے بہت سارے میرے دوستوں کو بھی ہیں، تو ان کے اندر جو خوبصورتی اور محبت کے یہ جو جذبے ہیں وہ ان کو مسائل کے اندر وہ چکی کی طرح پس کے وہ وہیں پہ ہی دم توڑ دیتے رہے ہیں، اور اپنی کوئی بس ایسی لکھی ہوئی کتابوں میں ایسی شاعری جو خود آپ کو بہت زیادہ متاثر کرتی ہے اور آپ بار بار اسے پڑھتے ہوں، وہ کوئی ایسی بتانا چاہیں گے؟ میں پھر آپ کو ایک کوئی غزل سنا دیتے ہیں جس پر آپ کا اپنا دل جو ہے وہ اس طرح کے جو تنہائی میں دل کرتا ہو کہ ورق کھولوں اور میں تلاش کروں کس صفحے پر وہ ہے اور میں اسے سنوں اور پڑھوں۔ میں آپ کو یہ اصل میں ایسی بہت ساری چیزیں ہیں شاعری کا، جہاں تک تعلق ہے یہ شاعر کے لیے یہ ساری بہت اہم ہوتی ہیں، کیونکہ تخلیق اس کی جو ہوتی ہے نا اس کے بچوں کی طرح ہوتی ہے، بے شک کوئی اس میں تو وہ اس کے لیے وہ ساری امپورٹنٹ ہوتی ہے، ایسی بات نہیں ہے، لیکن میں آپ کو کچھ چیز سنانا چاہوں گا۔ ابھی جو بھی نکل آئی یہ میں آپ کو سنا دیتا ہوں، یہ ایک طرح کا میرا میسج بھی ہے، اچھا، کہ آپ کے ساتھ کوئی کتنا بھی کسی کی سوچ سے آپ کو اختلاف ہے جی، لیکن سوچوں کو آپ پابند نہ کریں، لوگوں کی رائے کا سے آپ اختلاف ضرور کریں، مگر لوگوں کی رائے سے مختلف آراء سے ہی کوئی آپ کے لیے راستہ نکلتا ہے۔ بالکل، تو اگر آپ میڈیا میں آپ مختلف ذہن کے لوگوں کو نہیں لائیں گے، مختلف سوچیں آپ کے سامنے نہیں آئیں گی، تو آپ ایک ہی راستے میں چلتے ہیں اور ہو سکتا ہے کہ آپ کے جا کے آپ بند گلی میں چلے جائیں۔ تو سوچوں کو ہمیشہ کھلا رکھنا چاہیے، ان کو پابند نہیں کرنا چاہیے جی۔ تو یہ نظم میں آپ کو سناتا ہوں، کچھ اس طرح تھی کہ سوچی ہر کار نمایاں کی ابتدا ہے، سوچی
ہر کار نمایاں کی ابتدا ہے سوچ ہی سے انسانیت کی ارتقا ہے بہت اچھا اور سوچ ہی سے ادراک کی راہیں کھلیں اور سوچ ہی سے نئی منزلوں کے سراغ ملیں بالکل سوچ ہی سے ادراک کی نئی راہیں کھلیں سوچ ہی سے نئی منزلوں کے سراغ ملیں سوچ ہی سے کائنات کی تسخیر ہے بہت خوب اور سوچ ہی سے ابن آدم کی توقیر ہے بہت اچھا اور سوچ کو عقیدتوں کی بیٹ مت چڑھاؤ سوچ پر پنتھ کے پیرے مت لگاؤ بہت خوب سوچ کے خلاف لڑنا ہے تو سوچ سے لڑو سوچ کے خلاف لڑنا ہے تو سوچ سے لڑو غلط سوچ کو رد عقل اور دلیل سے کرو بہت اچھا گو ہم سب کا ایک ساتھ سراپا ہے گو ہم سب کا ایک ساتھ سراپا ہے جدا جدا سوچ قدرت کا کرشمہ ہے واہ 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 سوچ ہی ہر کار نمایاں کی ابتدا ہے بہت اچھا اور سوچ ہی سے انسانیت کی ارتقا ہے اتحاد ہے تو بہت سوچوں کو پہ پابندیاں نہیں ہونی چاہیے ٹھیک لوگوں کی سوچوں کو آپ جو ہے نا جی کیا کہتے ہیں اسے جاری اور ساری رہنا چاہیے ہر بندے کو سوچنے کا موقع دینا اس کی رائے کو سنیں اس سے اختلاف بے شک کریں ٹھیک ہے آپ نے بتایا کہ 1992 میں پہلی کتاب آئی ہوئے خواب سب سراب جی آپ سے اگر ہم درخواست کریں کہ ہوئے خواب سب سراب سے بھی کچھ اگر ہمارے دوست کچھ سن سکے آپ کے اپنا کلام اپنی زبانی کلام بزبانی شاعر تو کس طرح پھر آپ میں آپ کو چونکہ زیادہ تر میں نے نظمیں سنائی ہیں جی تو میں آپ کو ہوئے خواب سراب سے ایک غزل سناؤں گا جی اور یقیناً امید ہے کہ پسند آئے گی یقیناً انشاءاللہ پھولوں کی چاہت میں ہم گلشن اجاڑ دیتے ہیں پھولوں کی چاہت میں پھولوں کی چاہت میں ہم گلشن اجاڑ دیتے ہیں جسے ہم پیار کرتے ہیں اسے ہم مار دیتے ہیں واہ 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 پھولوں کی چاہت میں ہم گلشن اجاڑ دیتے ہیں جسے ہم پیار کرتے ہیں اسے ہم مار دیتے ہیں سارے الفاظ بے معنی اور بے توقیر رہتے ہیں سارے الفاظ بے معنی اور بے توقیر رہتے ہیں الفاظ کو معنی ملتے ہیں جب ہم کردار دیتے ہیں بہت اچھے اور مانگنے سے خیرات ملتی ہے عزت نہیں ملتی بہت اچھے مانگنے سے خیرات ملتی ہے عزت نہیں ملتی ہاتھ پھیلانے سے پہلے دستار اتار دیتے ہیں بہت اچھے اور اب کوئی مسیحا نہیں آئے گا ہمارا بوجھ اٹھانے کو اب کوئی مسیحا نہیں آئے گا ہمارا بوجھ اٹھانے کو غنچہ و گل مل کر ہی چمن کو بہار دیتے ہیں بہت زبردست اور محنت کشو کے پسینے سے ہی معطر ہیں یہ عجائب خانے بہت محنت کشو کے پسینے سے ہی معطر ہیں یہ عجائب خانے اہل زر جہانگیر کب زمانے کو کوئی شاکار دیتے ہیں زبردست پھولوں کی چاہت میں ہم گلشن اجاڑ دیتے ہیں جسے ہم پیار کرتے ہیں اسے ہم مار دیتے ہیں زبردست جی بہت خوب اور آج کی یہ شاعری کی جو ایک رومانٹک نظم سناؤں گا کیونکہ بہت ماحول بن گیا ماحول بھی بن گیا اور آتے جاتے پرندے جو ہے وہ بھی آپ سے محفل لگائے ہوئے آس لگائے ہوئے ہیں کہ کچھ سننے کو مل رہا ہے یہ آخری چیز سناتے ہیں اور اسی پہ پھر ہم ٹھیک ہے چاند چہرہ غزال آنکھیں گلاب ہیں لب تمہارے واہ واہ یہ بھی جو ہے نا ہوئے خواب سب سراب سے چاند چہرہ غزال آنکھیں گلاب ہیں لب تمہارے تتلیوں کے پرو پر اور دور افق دنک کی صورت تیرے ہی بکھرے ہیں رنگ سارے زبردست تتلیوں کے پرو پر اور دور افق دنک کی صورت تیرے ہی بکھرے رنگ سارے جگنوں کی بارات لے کر خوشبو کی سوغات لے کر اولے سے باد نسیم آ کر تیری الٹی لٹ سوارے اور تیری ایک جھلک کی خاطر ٹوٹ کے فلک سے آئے ستارے تیری طرح میری طرح تیرے عشق کے مارے ٹوٹ کر فلک سے آئے ستارے میری طرح تیرے عشق کے مارے چاند چہرہ غزال آنکھیں گلاب ہے لب تمہارے
गुलाब है लब तुम्हारे। बहुत ही खूबसूरत मौसम आज का, उसी खूबसूरत मौसम की मुनासबत से खूबसूरत शायरी आपकी, और सबसे बड़ी हमारी खुशकिस्मती कि आपकी अपनी ज़बान में हम सुन रहे हैं और बड़ा मज़ा आ रहा है। साथ साथ पानी, साथ परिंदे, साथ ऊपर आसमान पर अटकेलियाँ खेलता हुआ बारिश और उसके बादल, क्या कहेंगे आप? बहुत अच्छा जी, और मैं आपका शुक्रिया अदा करूँगा, आपके उन तमाम दोस्तों का भी जो हमें देख रहे हैं, जिनके कमेंट्स आ रहे हैं। तो इसके साथ आप इजाज़त ही चाहेंगे। तो बहुत अच्छा, मौसम भी अच्छा था और आपकी सोबत भी अच्छी थी, और इस तरह ये एक अच्छा प्रोग्राम हो गया। ज़बरदस्त मौसम, परिंदे, माहौल और लोकेशन जो है वो कह रही है कि आज का प्रोग्राम हमारा अच्छा है, उम्मीद दे रही है। जी जी, शुक्रिया जनाब जहांगीर अशरफ साहब आपका। गायब गाय आपसे मुलाकात होती है, आप अपना कीमती वक्त निकालते हैं। आज भी आपने खुसूसी वक्त दिया इस ठंडे मौसम में, प्यारे मौसम में, खूबसूरत मौसम में। छुट्टी का दिन है, घर वालों को भी आपकी ज़रूरत होती है, पूरा वीक वो भी इंतज़ार करते हैं। लेकिन जिन्हें आप इस वक्त मिले हैं, इस वक्त जो देख रहे हैं आपको, जिन्होंने आपका प्रोग्राम सुना, आपकी बातें सुनी, आपकी शायरी सुनी, आपका कालम लिखने के हवाले से जो सदाए बाज़गश्त उन्होंने आपकी सुनी, उन सब की तरफ से मैं सलीम शहजाद अपनी टीम की तरफ से, पाक वतन की तरफ से शुक्रिया अदा करता हूँ। बहुत शुक्रिया जनाब, आपका भी बहुत शुक्रिया।